कि सेनेट से इलेक्शन और अपने कैंडिडेट के मुताबिक खान साहब के साथ मशावरत करनी थी, वो मशावरत कंप्लीट हो चुकी है और इंशाल्लाह ताला आज या कल इंशाल्लाह ताला हम अपने कैंडिडेट का फॉर्मली अनाउंसमेंट कर लेंगे। खान साहब ने वो नाम मुझे बताए हैं जिनको खान साहब ने फाइनल किया है। उसके साथ साथ खान साहब ने इंस्ट्रक्शन दी है, हम KPK गवर्नमेंट में एक कमेटी बनाएंगे और वो कमेटी में मरवत साहब भी होंगे। उस कमेटी में हम सारे जितने ज्यादतियां हुई है उसको तदारुक के लिए वो कमेटी सिफारिशात वज़ा करेगी। वो उन लोगों को जिनके साथ ज्यादतियां हुई है उसका कैसे मदावा किया जाए उसके बारे में भी सिफारिशात होगी, और अगर लोगों ने गैर कानूनी काम किया है तो उन लोगों को कैसे हैंडल किया जाए उसके बारे में उस कमेटी की सिफारिशात इंशाल्लाह ताला उस पे होगी। साथ साथ 23 तारीख को इंशाल्लाह ताला 23 मार्च को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा मुनक्कद करेगी। वेन्यू का और टाइमिंग का इंशाल्लाह ताला बाद में हम फॉर्मल अनाउंस कल परसों तक इंशाल्लाह ताला करेंगे। उसके साथ साथ हम इलेक्शन कमीशन से एक मुतालबा कर रहे हैं फॉर्मल, और वो ये कि जितने कैंडिडेट हमारे जीत चुके हैं, हम तो हुकूमत के जीत को जीत नहीं मानते, क्योंकि ये सारे वो रिजल्ट है जो 9 फरवरी को आए थे और फॉर्म 47 के बेस पे आए थे, ना कि फॉर्म 45 पे। लेकिन इसके बावजूद एक साजिश शुरू हो चुकी है जिसके बेस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेट कैंडिडेट जो जीत चुके हैं, जो आ चुके हैं, जिनके नोटिफिकेशन पहले से हो चुकी है, उन कैंडिडेट को रिकाउंटिंग के जरिए से उनके जीत को शिकस्त में तब्दील करने की कोशिश की जा रही है। वो कैंडिडेट जिनका नोटिफिकेशन हो चुका है, वो कैंडिडेट जिनके रिजल्ट कंसोलिडेट हो चुके थे, वो सारे पोलिंग एजेंटों के सामने कंसोलिडेट हो चुके थे, जिनके पोस्टल बैलेट्स काउंट हुए थे, जिनका इलेक्शन कमीशन ने नतीजा निकाल के उनका नोटिफिकेशन इशू कर दिया था। कानून के मुताबिक कंसोलिडेशन के बाद रिकाउंटिंग नहीं हो सकती। उसके बावजूद सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बे कैंडिडेट के खिलाफ वो एप्लीकेशन अलाउ हो रही है, और कई सारे केसेस ऐसे हैं जिनकी कोशिश की जा रही है कि उनको रिकाउंटिंग में तब्दील किया जाए, जिसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं। और हम मुतालबा करते हैं आला अदलिया से और इलेक्शन कमीशन से कि इस प्रोसेस को रोका जाए और इसकी तरफ बड़ी बदअमनी फैलेगी, और वो ये है कि अगर आप हमारी जीत को शिकस्त में तब्दील करेंगे, जीत को आप शिकस्त में तब्दील करेंगे, तो ये गैर आईनी गैर कानूनी एक नया फैलाव शुरू कर रहे हैं। हमारी इन सब से दरखास्त है कि जो नतीजे अखज़ हो चुके हैं उस नतीजों को एज इट इज रहने दे, जो उससे एग्रीव्ड है वो अपने मुतालिका फोरम जाएगा। साथ ही साथ आज जो रिजर्व सीट रिलेटेड पेशावर हाई कोर्ट का डिसीजन आ चुका है, उस पर भी खान साहब से मशावरत हुई है, और इसको इंशाल्लाह ताला हम बहुत जल्द सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। हमारी सुप्रीम कोर्ट से दरखास्त होगी कि इस पे जल्द लार्जर बेंच बना के इससे जल्द फैसला किया जाए, ताकि जिनका हक है वो उनको मिले। क्योंकि हम इस बात पे कायम है कि कायीन के आर्टिकल 51 के मुताबिक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को उसकी जीती हुई सीट से ज्यादा रिजर्व सीटें नहीं मिल सकती। यह जो पॉलिटिकल पार्टी को सीटें मिली हैं, हमारी 78 सीटें, ये उनकी जीते हुई सीट से ज्यादा है, उनको एक किस्म की खैरात में दी गई है। हम सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा करते हैं और हम इल्तिमास करते हैं, हम इल्तिजा करते हैं कि जल्द से जल्द जब हमारी पिटीशन आपके पास आ जाए, उस पे पिटीशन पे बेंच बना के इसका जल्द से फैसला हो और हमारी सीटें हमारे पास वापस आ जाए। थैंक यू जी, आप सबका शुक्रिया। मैं ऐड करना चाहूँ, खान साहब के नोटिस में जब हम गए तो 2 चीजें लाई गई थी। एक खान साहब के नोटिस में ये बात आई थी कि KP में गुज़िश्ता 2 सालों में जिन हुकाम ने बिलखसूस पुलिस और इंतजामी अफसरान, डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नर, जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों पे क़यामत सुगरा बर्पा किया हुआ था, हमारे वर्कर को शहीद किया, बहुत सारे चंद ऐसे DPO सामने आए जिन्होंने अगवा बराए तावान की मद में करोड़ों रुपए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों और उनके वालिदैन से लूटे, जिसमें एक DPO 4 सदा खान साहब के नोटिस में आया था कि हरीपुर के एक साबिका DPO को जिसने इस फिस्तायत और जबर में अपना हिस्सा अदा किया था उसको नवाजा गया है और PTI के दौर में उसको कुआर्ट की पोस्टिंग दी गई है। तो खान साहब ने आज चेयरमैन साहब की मौजूदगी में एक बात तो ये कही कि IG जो है इसको फिल-4 हटाया जाए, और इसके लिए वज़ीर आला साहब के लिए एक पैगाम जो है वो चेयरमैन साहब को दिया है। साथ में चेयरमैन PTI ने ये जिम्मेदारी मुझे तफवीज़ की है कि एक कमेटी जो है
जो वजारत कानून, प्रोसिक्यूशन और जिले के पुलिस हुकाम के साथ मिलकर हम तमाम केसेस का जायजा लेंगे। मैं उस कमेटी को हेड करूंगा और इसमें हम देखेंगे कि अगर जहां पे किसी अफसर ने या जुल्म किया है, अख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल किया है, या किसी जुर्म का इर्तिकाब किया है, या हमारे वर्कर से बदतखोरी की है, या कोई जुर्म इन्होंने किए और उनके पर्चे दर्ज नहीं हुए, इन तमाम चीजों को हम हर जिले वाइज हम देखेंगे। जिन अफसरों ने अगर जराइम का इर्तिकाब किया है, मैं रिपीट करता हूं, हम किसी के साथ इंतकाम की पॉलिसी नहीं अपनाएंगे, लेकिन अगर जिस अफसर ने, जिस डीपीओ ने, डीआईजी ने, डिप्टी कमिश्नर ने गलत 3 एमपीओ लगाया है और अदालत ने बदनीयती की बुनियाद पे कलअदम करार दिया है, या पुलिस ने नाजायज पर्चे दर्ज किए, या लोगों को अगवा किया, या मारा है, कत्ल किया है और उनके पर्चे दर्ज नहीं किए, इन तमाम चीजों का हिसाब होगा। और इस पे जो लोग मुलजिम बनेंगे, चाहे वो डीसी हो या आईजी हो, इन सब के खिलाफ कानूनी कार्रवाई हम रिकमेंड करेंगे। और केपी की हुकूमत जो है, हमारी सिफारिशात की रोशनी में जो भी कानूनी इकदाम होगा उसके मुताबिक। आखिर में एक दफा फिर रिपीट करता हूं कि किसी भी अफसर के साथ हमारी कोई इंतकाम की पॉलिसी नहीं है, लेकिन जुर्म को हम नहीं छोड़ेंगे। जहां भी इन्होंने जुर्म किया होगा तो अदालत खुद इनसे निपटेगी, हमारा काम नहीं होगा। हमारा काम सिर्फ उनकी प्रोसिक्यूशन होगी, प्रोसिक्यूशन इनकी जरूर होगी। और जितने नाजायज, बोगस, लघु, बेबुनियाद मुकदमे इन्होंने दायर किए हैं, वजारत कानून में हम इनको देखेंगे। जहां पे मुकदमे वापस लेने होंगे हम वापस लेंगे, जहां मुकदमे तफ्तीश में नाकिस है वो पुलिस खुद विड्रा करेगी। लेकिन एहतसाब जरूर होगा जुल्म जबर का, जुर्म का, कत्ल का, बदतखोरी का, अगवा बराए तावान का, इन तमाम चीजों को हम देख के अपनी सिफारिशात मुरतब करने के बाद इसके बाद इस पे कार्रवाई होगी। ठीक है, और जो हमारी मुलाकात हुई है, हम इस अरेंजमेंट से सेटिस्फाइड है। खान साहब के साथ मुख्तलिफ उमूर पे बात हुई है। आपको मालूम है सेनेट का इलेक्शन है, केपीके की सेनेट से इलेक्शन, और अपने कैंडिडेट के मुताबिक खान साहब के साथ मशावरत करनी थी। वो मशावरत कंप्लीट हो चुकी है और इंशाअल्लाह ताला आज या कल इंशाअल्लाह ताला हम अपने कैंडिडेट का फॉर्मली अनाउंसमेंट कर लेंगे। खान साहब ने वो नाम मुझे बताए हैं जिनको खान साहब ने फाइनल किया है। उसके साथ साथ खान साहब ने इंस्ट्रक्शन दी है, हम केपीके गवर्नमेंट में एक कमेटी बनाएंगे और वो कमेटी में मरवत साहब भी होंगे। उस कमेटी में हम सारे जितने ज्यादतियां हुई है उसको तदारुक के लिए वो कमेटी सिफारिशात वज़ा करेगी। वो उन लोगों को जिनके साथ ज्यादतियां हुई है उसका कैसे मदावा किया जाए उसके बारे में भी सिफारिशात होगी। और अगर लोगों ने गैर कानूनी काम किया है तो उन लोगों को कैसे हैंडल किया जाए उसके बारे में उस कमेटी की सिफारिशात इंशाअल्लाह ताला उस पे होगी। साथ साथ 23 तारीख को इंशाअल्लाह ताला 23 मार्च को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा मुनक्कद करेगी। वेन्यू का और टाइमिंग का इंशाअल्लाह ताला बाद में हम फॉर्मल अनाउंस कल परसों तक इंशाअल्लाह ताला करेंगे। उसके साथ साथ हम इलेक्शन कमीशन से एक मुतालबा कर रहे हैं फॉर्मल, और वो ये कि जितने कैंडिडेट हमारे जीत चुके हैं, हम तो हुकूमत के जीत को जीत नहीं मानते, क्योंकि ये सारे वो रिजल्ट है जो 9 फरवरी को आए थे और फॉर्म 47 के बेस पे आए थे, ना कि फॉर्म 45 पे। लेकिन इसके बावजूद एक साजिश शुरू हो चुकी है जिसके बेस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेट कैंडिडेट जो जीत चुके हैं, जो आ चुके हैं, जिनके नोटिफिकेशन पहले से हो चुकी है, उन कैंडिडेट को रिकाउंटिंग के जरिए से उनके जीत को शिकस्त में तब्दील करने की कोशिश की जा रही है। वो कैंडिडेट जिनका नोटिफिकेशन हो चुका है, वो कैंडिडेट जिनके रिजल्ट कंसोलिडेट हो चुके थे, वो सारे पोलिंग एजेंटों के सामने कंसोलिडेट हो चुके थे, जिनके पोस्टल बैलेट्स काउंट हुए थे, जिनका इलेक्शन कमीशन ने नतीजा निकाल के उनका नोटिफिकेशन इशू कर दिया था। कानून के मुताबिक कंसोलिडेशन के बाद रिकाउंटिंग नहीं हो सकती। उसके बावजूद सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बे कैंडिडेट के खिलाफ वो एप्लीकेशन अलाउ हो रही है, और कई सारे केसेस ऐसे हैं जिनकी कोशिश की जा रही है कि उनको रिकाउंटिंग में तब्दील किया जाए, जिसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं। और हम मुतालबा करते हैं अला अदलिया से और इलेक्शन कमीशन से कि इस प्रोसेस को रोका जाए, और इसकी तरफ बड़ी बदअमनी फैलेगी। और वो ये है कि अगर आप हमारी जीत को शिकस्त में तब्दील करेंगे, जीत को आप शिकस्त में तब्दील करेंगे, तो ये गैर आईनी, गैर कानूनी एक नया फैलाव शुरू कर रहे हैं। हमारी इन सब से दरखास्त है कि जो नतीजे आखज हो चुके हैं उस नतीजों को एज इट इज रहने दे।
जो उससे एग्रीड है वो अपने मुतालिका फोरम जाएगा। साथ ही साथ आज जो रिजर्व सीट रिलेटेड पेशावर हाई कोर्ट का डिसीजन आ चुका है, उस पे भी खान साहब से मशावरत हुई है और इसको इंशाअल्लाह ताला हम बहुत जल्द सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। हमारी सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त होगी कि इस पे जल्द लार्जर बेंच बना के इससे जल्द फैसला किया जाए ताकि जिनका हक है वो उनको मिले, क्योंकि हम इस बात पे कायम है कि कायीन के आर्टिकल 51 के मुताबिक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को उसकी जीती हुई सीट से ज्यादा रिजर्व सीटें नहीं मिल सकती। यह जो पॉलिटिकल पार्टी को सीटें मिली हैं हमारी 78 सीटें, ये उनकी जीते हुई सीट से ज्यादा है, उनको एक किस्म की खैरात में दी गई है। हम सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा करते हैं और हम इल्तिमास करते हैं, हम इल्तिजा करते हैं कि जल्द से जल्द जब हमारी पिटीशन आपके पास आ जाए उस पे पिटीशन पे बेंच बना के इसका जल्द से फैसला हो और हमारी सीटें हमारे पास वापस आ जाए। थैंक यू जी, आप सबका शुक्रिया। मैं ऐड करना चाहूँ, खान साहब के नोटिस में जब हम गए तो दो चीजें लाई गई थी। एक थोड़ा आगे आप आगे मतलब एक खान साहब के नोटिस में ये बात आई थी कि केपी में गुज़िश्ता 2 सालों में जिन हुकाम ने बिलखसूस पुलिस और इंतजामी अफसरान, डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नर, जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों पे क़यामत सुगरा बर्पा किया हुआ था, हमारे वर्कर को शहीद किया, बहुत सारे चंद ऐसे DPO सामने आए जिन्होंने अगवा बर तावान की मद में करोड़ों रुपए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों और उनके वालिदैन से लूटे, जिसमें एक DPO 4 सदा खान साहब के नोटिस में आया था कि हरीपुर के एक साबिका DPO को जिसने इस फिस्तायत और जबर में अपना हिस्सा अदा किया था उसको नवाजा गया है और PTI के दौर में उसको कुआट की पोस्टिंग दी गई है। तो खान साहब ने आज चेयरमैन साहब की मौजूदगी में एक बात तो ये कही कि IG जो है इसको फिलफोर हटाया जाए और इसके लिए वज़ीर आला साहब के लिए एक पैगाम जो है वो चेयरमैन साहब को दिया है। साथ में चेयरमैन PTI ने ये जिम्मेदारी मुझे तफवीज़ की है कि एक कमेटी जो है जो वजारत कानून, प्रोसिक्यूशन और जिले के पुलिस हुकाम के साथ मिलकर हम तमाम केसेस का जायजा लेंगे। मैं उस कमेटी को हेड करूंगा और इसमें हम देखेंगे कि अगर जहां पे किसी अफसर ने या जुल्म किया है, अख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल किया है या किसी जुर्म का इर्तिकाब किया है या हमारे वर्कर से बदतखोरी की है या कोई जुर्म इन्होंने किए हैं और उनके पर्चे दर्ज नहीं हुए हैं, इन तमाम चीजों को हम हर जिले वाइज हम देखेंगे। जिन अफसरों ने अगर जराइम का इर्तिकाब किया है, मैं रिपीट करता हूं, हम किसी के साथ इंतकाम की पॉलिसी नहीं अपनाएंगे, लेकिन अगर जिस अफसर ने, जिस DPO ने, DIG ने, डिप्टी कमिश्नर ने गलत 3 MPO लगाया है और अदालत ने बदनीयती की बुनियाद पे कलअदम करार दिया है या पुलिस ने नाजायज पर्चे दर्ज किए या लोगों को अगवा किया या मारा है, कत्ल किया है और उनके पर्चे दर्ज नहीं किए, इन तमाम चीजों का हिसाब होगा और इस पे जो लोग मुलजिम बनेंगे, चाहे वो DC हो या IG हो, इन सब के खिलाफ कानूनी कार्रवाई हम रिकमेंड करेंगे और KP की हुकूमत जो है हमारी सिफारिशात की रोशनी में जो भी कानूनी इकदाम होगा उसके मुताबिक। आखिर में एक दफा फिर रिपीट करता हूँ कि किसी भी अफसर के साथ हमारी कोई इंतकाम की पॉलिसी नहीं है, लेकिन जुर्म को हम नहीं छोड़ेंगे। जहां भी इन्होंने जुर्म किया होगा तो अदालत खुद इनसे निपटेगी, हमारा काम नहीं होगा। हमारा काम सिर्फ उनकी प्रोसिक्यूशन होगी, प्रोसिक्यूशन इनकी जरूर होगी और जितने नाजायज, बोगस, लघु, बेबुनियाद मुकदमे इन्होंने दायर किए हैं वजारत कानून में हम इनको देखेंगे। जहां पे मुकदमे वापस लेने होंगे हम वापस लेंगे, जहां मुकदमे तफ्तीश में नाकिस है वो पुलिस खुद विड्रा करेगी, लेकिन एहतसाब जरूर होगा। जुल्म जबर का, जुर्म का, कत्ल का, बदतखोरी का, अगवा बर तावान का, इन तमाम चीजों को हम देख के अपनी सिफारिशात मुरतब करने के बाद इसके बाद इस पे कार्रवाई होगी। ठीक है, और जो हमारी मुलाकात हुई है हम इस अरेंजमेंट से सेटिस्फाइड है। खान साहब के साथ मुख्तलिफ उमूर पे बात हुई है। आपको मालूम है सेनेट का इलेक्शन है, KPK की सेनेट से इलेक्शन और अपने कैंडिडेट के मुताबिक खान साहब के साथ मशावरत करनी थी, वो मशावरत कंप्लीट हो चुकी है और इंशाअल्लाह ताला आज या कल इंशाअल्लाह ताला हम अपने कैंडिडेट का फॉर्मली अनाउंसमेंट कर लेंगे। खान साहब ने वो नाम मुझे बताए हैं जिनको खान साहब ने फाइनल किया है। उसके साथ साथ खान साहब ने इंस्ट्रक्शन दी है हम KPK गवर्नमेंट में एक कमेटी बनाएंगे और वो कमेटी में मरवत साहब भी होंगे। उस कमेटी में हम सारे जितने ज्यादतियां हुई है उसको तदारुक के लिए वो कमेटी सिफारिशात वज़ा करेगी। वो उन लोगों को जिनके साथ ज्यादतियां हुई है उसका कैसे मदावा किया जाए उसके बारे में भी सिफारिशात होगी।
اور اگر لوگوں نے غیر قانونی کام کیا ہے تو ان لوگوں کو کیسے ہینڈل کیا جائے، اس کے بارے میں اس کمیٹی کی سفارشات انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ ہوگی۔ ساتھ ساتھ 23 تاریخ کو انشاءاللہ تعالیٰ 23 مارچ کو پاکستان تحریک انصاف جلسہ منعقد کرے گی۔ وینیو کا اور ٹائمنگ کا انشاءاللہ تعالیٰ بعد میں ہم فارمل اناؤنس کل پرسوں تک انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم الیکشن کمیشن سے ایک مطالبہ کر رہے ہیں فارمل، اور وہ یہ کہ جتنے کینڈیڈیٹ ہمارے جیت چکے ہیں، ہم تو حکومت کے جیت کو جیت نہیں مانتے، کیونکہ یہ سارے وہ رزلٹ ہے جو 9 فروری کو آئے تھے اور فارم 47 کے بیس پہ آئے تھے، نہ کہ فارم 45 پہ۔ لیکن اس کے باوجود ایک سازش شروع ہو چکی ہے جس کے بیس پہ پاکستان تحریک انصاف کے بیٹ کینڈیڈیٹ جو جیت چکے ہیں، جو آ چکے ہیں، جن کے نوٹیفیکیشن پہلے سے ہو چکی ہے، ان کینڈیڈیٹ کو ریکاؤنٹنگ کے ذریعے سے ان کے جیت کو شکست میں تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ وہ کینڈیڈیٹ جن کا نوٹیفیکیشن ہو چکا ہے، وہ کینڈیڈیٹ جن کے ریزلٹ کنسالیڈیٹ ہو چکے تھے، وہ سارے پولنگ ایجنٹوں کے سامنے کنسالیڈیٹ ہو چکے تھے، جن کے پوسٹل بیلٹس کاؤنٹ ہوئے تھے، جن کا الیکشن کمیشن نے نتیجہ نکال کے ان کا نوٹیفیکیشن ایشو کر دیا تھا۔ قانون کے مطابق کنسالیڈیشن کے بعد ری کاؤنٹنگ نہیں ہو سکتی۔ اس کے باوجود صرف پاکستان تحریک انصاف کے بے کینڈیڈیٹ کے خلاف وہ اپلیکیشنیں الاؤ ہو رہی ہے، اور کئی سارے کیسز ایسے ہیں جن کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو ریکاؤنٹنگ میں تبدیل کیا جائے، جس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں، اور ہم مطالبہ کرتے ہیں اعلیٰ عدلیہ سے اور الیکشن کمیشن سے کہ اس پروسیس کو روکا جائے، اور اس کی طرف بڑی بدامنی پھیلے گی، اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ ہماری جیت کو شکست میں تبدیل کریں گے، جیت کو آپ شکست میں تبدیل کریں گے، تو یہ غیر آئینی، غیر قانونی ایک نیا پھیلاؤ شروع کر رہے ہیں۔ ہماری ان سب سے درخواست ہے کہ جو نتیجے اخذ ہو چکے ہیں اس نتیجوں کو ایز اٹ از رہنے دے، جو اس سے ایگریوڈ ہے وہ اپنے متعلقہ فورم جائے گا۔ ساتھ ہی ساتھ آج جو ریزرو سیٹ ریلیٹڈ پشاور ہائی کورٹ کا ڈیسیجن آ چکا ہے، اس پہ بھی خان صاحب سے مشاورت ہوئی ہے، اور اس کو انشاءاللہ تعالی ہم بہت جلد سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے۔ ہماری سپریم کورٹ سے درخواست ہوگی کہ اس پہ جلد لارجر بینچ بنا کے اس سے جلد فیصلہ کیا جائے، تاکہ جن کا حق ہے وہ ان کو ملے، کیونکہ ہم اس بات پہ قائم ہیں کہ قائین کے آرٹیکل 51 کے مطابق کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو اس کی جیتی ہوئی سیٹ سے زیادہ ریزرو سیٹیں نہیں مل سکتی۔ یہ جو پولیٹیکل پارٹی کو سیٹیں ملی ہیں، ہماری 78 سیٹیں، یہ ان کی جیتے ہوئے سیٹ سے زیادہ ہے، ان کو ایک قسم کی خیرات میں دی گئی ہے۔ ہم سپریم کورٹ سے مطالبہ کرتے ہیں، اور ہم التماس کرتے ہیں، ہم التجا کرتے ہیں کہ جلد سے جلد جب ہماری پٹیشن آپ کے پاس آ جائے، اس پہ پٹیشن پہ بینچ بنا کے اس کا جلد سے فیصلہ ہو اور ہماری سیٹیں ہمارے پاس واپس آ جائے۔ تھینک یو جی، آپ سب کا شکریہ۔ میں ایڈ کرنا چاہوں، خان صاحب کے نوٹس میں جب ہم گئے تو 2 چیزیں لائی گئی تھی۔ ایک تھوڑا آگے آپ آگے آئیے، مطلب ایک خان صاحب کے نوٹس میں یہ بات آئی تھی کہ کے پی میں گزشتہ 2 سالوں میں جن حکام نے بالخصوص پولیس اور انتظامی افسران، ڈپٹی کمشنر اور کمشنر، جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں پہ قیامت صغریٰ برپا کیا ہوا تھا، ہمارے ورکر کو شہید کیا، بہت سارے چند ایسے ڈی پی او سامنے آئے جنہوں نے اغوا برائے تاوان کی مد میں کروڑوں روپے پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں اور ان کے والدین سے لوٹے، جس میں ایک ڈی پی او 4 سدہ۔ خان صاحب کے نوٹس میں آیا تھا کہ ہری پور کے ایک سابقہ ڈی پی او کو، جس نے اس فستائیت اور جبر میں اپنا حصہ ادا کیا تھا، اس کو نوازا گیا ہے اور پی ٹی آئی کے دور میں اس کو کوارٹ کی پوسٹنگ دی گئی ہے۔ تو خان صاحب نے آج چیئرمین صاحب کی موجودگی میں ایک بات تو یہ کہی کہ آئی جی جو ہیں اس کو فی الفور اٹھایا جائے، اور اس کے لیے وزیر اعلیٰ صاحب کے لیے ایک پیغام جو ہے وہ چیئرمین صاحب کو دیا ہے۔ ساتھ میں چیئرمین پی ٹی آئی نے یہ ذمہ داری مجھے تفویض کی ہے کہ ایک کمیٹی جو ہے، جو وزارت قانون، پراسیکیوشن اور ضلع کے پولیس حکام کے ساتھ مل کے ہم تمام کیسز کا جائزہ لیں گے۔ میں اس کمیٹی کو ہیڈ کروں گا، اور اس میں ہم دیکھیں گے کہ اگر جہاں پہ کسی افسر نے یا ظلم کیا ہے، اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے، یا کسی جرم کا ارتکاب کیا ہے، یا ہمارے ورکر سے بدتخوری کی ہے، یا کوئی جرم انہوں نے کیے اور ان کے پرچے درج نہیں ہوئے ہیں، ان تمام چیزوں کو ہم ہر ضلع وائز ہم دیکھیں گے۔ جن افسروں نے اگر جرائم کا ارتکاب کیا ہے، میں ریپیٹ کرتا ہوں، ہم کسی کے ساتھ انتقام کی پالیسی نہیں اپنائیں گے، لیکن اگر جس افسر نے، جس ڈی پی او نے، ڈی آئی جی نے، ڈپٹی کمشنر نے غلط 3 MP او لگایا ہے
اور عدالت نے بدنیتی کی بنیاد پہ کالعدم قرار دیا ہے، یا پولیس نے ناجائز پرچے درج کیے یا لوگوں کو اغوا کیا یا مارا قتل کیا ہے اور ان کے پرچے درج نہیں کیے، ان تمام چیزوں کا حساب ہوگا، اور اس پہ جو لوگ ملزم بنیں گے، چاہے وہ ڈی سی ہو یا آئی جی ہو، ان سب کے خلاف قانونی کارروائی ہم ریکمینڈ کریں گے، اور کے پی کی حکومت جو ہے ہماری سفارشات کی روشنی میں جو بھی قانونی اقدام ہوگا اس کے مطابق۔ اخیر میں ایک دفعہ پھر ریپیٹ کرتا ہوں کہ کسی بھی افسر کے ساتھ ہماری کوئی انتقام کی پالیسی نہیں ہے، لیکن جرم کو ہم نہیں چھوڑیں گے۔ جہاں بھی انہوں نے جرم کیا ہوگا تو عدالت خود ان سے نپٹے گی، ہمارا کام نہیں ہوگا، ہمارا کام صرف ان کی پراسیکیوشن ہوگی، پراسیکیوشن ان کی ضرور ہوگی، اور جتنے ناجائز بوگس لغو بے بنیاد مقدمے انہوں نے دائر کیے ہیں وزارت قانون میں ہم ان کو دیکھیں گے، جہاں پہ مقدمے واپس لینے ہوں گے ہم واپس لیں گے، جہاں مقدمے تفتیش میں ناقص ہے وہ پولیس خود وڈرا کرے گی، لیکن احتساب ضرور ہوگا ظلم و جبر کا، جرم کا، قتل کا، بتخوری کا، اغوا برائے تاوان کا، ان تمام چیزوں کو ہم دیکھ کے اپنی سفارشات مرتب کرنے کے بعد اس پہ کارروائی ہوگی۔ ٹھیک ہے، اور جو ہماری ملاقات ہوئی ہے ہم اس ارینجمنٹ سے سیٹسفائیڈ ہے۔ خان صاحب کے ساتھ مختلف امور پہ بات ہوئی ہے۔ آپ کو معلوم ہے سینٹ کا الیکشن ہے، کے پی کے سینٹ سے الیکشن، اور اپنے کینڈیڈیٹ کے مطابق خان صاحب کے ساتھ مشاورت کرنی تھی، وہ مشاورت کمپلیٹ ہو چکی ہے، اور انشاءاللہ تعالی آج یا کل انشاءاللہ تعالی ہم اپنے کینڈیڈیٹ کا فارملی اناؤنسمنٹ کر لیں گے۔ خان صاحب نے وہ نام مجھے بتائے ہیں جن کو خان صاحب نے فائنل کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب نے انسٹرکشن دی ہے ہم کے پی کے گورنمنٹ میں ایک کمیٹی بنائیں گے، اور وہ کمیٹی میں مروت صاحب بھی ہوں گے۔ اس کمیٹی میں ہم سارے جتنے زیادتیاں ہوئی ہے اس کو تدارک کے لیے وہ کمیٹی سفارشات وضع کرے گی، وہ ان لوگوں کو جن کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہے اس کا کیسے مداوا کیا جائے اس کے بارے میں بھی سفارشات ہوگی، اور اگر لوگوں نے غیر قانونی کام کیا ہے تو ان لوگوں کو کیسے ہینڈل کیا جائے اس کے بارے میں اس کمیٹی کی سفارشات انشاءاللہ تعالی اس پہ ہوگی۔ ساتھ ساتھ 23 تاریخ کو انشاءاللہ تعالی 23 مارچ کو پاکستان تحریک انصاف جلسہ منعقد کرے گی، وینیو کا اور ٹائمنگ کا انشاءاللہ تعالی بعد میں ہم فارمل اناؤنس کل پرسوں تک انشاءاللہ تعالی کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم الیکشن کمیشن سے ایک مطالبہ کر رہے ہیں فارمل، اور وہ یہ کہ جتنے کینڈیڈیٹ ہمارے جیت چکے ہیں، ہم تو حکومت کے جیت کو جیت نہیں مانتے، کیونکہ یہ سارے وہ رزلٹ ہے جو 9 فروری کو آئے تھے اور فارم 47 کے بیس پہ آئے تھے، نہ کہ فارم 45 پہ، لیکن اس کے باوجود ایک سازش شروع ہو چکی ہے جس کے بیس پہ پاکستان تحریک انصاف کے بیٹ کینڈیڈیٹ جو جیت چکے ہیں، جو آ چکے ہیں، جن کے نوٹیفیکیشن پہلے سے ہو چکی ہے، ان کینڈیڈیٹ کو ریکاؤنٹنگ کے ذریعے سے ان کے جیت کو شکست میں تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ وہ کینڈیڈیٹ جن کا نوٹیفیکیشن ہو چکا ہے، وہ کینڈیڈیٹ جن کے ریزلٹ کنسالیڈیٹ ہو چکے تھے، وہ سارے پولنگ ایجنٹوں کے سامنے کنسالیڈیٹ ہو چکے تھے، جن کے پوسٹل بیلٹس کاؤنٹ ہوئے تھے، جن کا الیکشن کمیشن نے نتیجہ نکال کے ان کا نوٹیفیکیشن ایشو کر دیا تھا۔ قانون کے مطابق کنسالیڈیشن کے بعد ری کاؤنٹنگ نہیں ہو سکتی، اس کے باوجود صرف پاکستان تحریک انصاف کے بے کینڈیڈیٹ کے خلاف وہ اپلیکیشنیں الاؤ ہو رہی ہے، اور کئی سارے کیسز ایسے ہیں جن کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو ریکاؤنٹنگ میں تبدیل کیا جائے، جس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں، اور ہم مطالبہ کرتے ہیں اعلیٰ عدلیہ سے اور الیکشن کمیشن سے کہ اس پروسیس کو روکا جائے، اور اس کی طرف بڑی بدامنی پھیلے گی، اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ ہماری جیت کو شکست میں تبدیل کریں گے، جیت کو آپ شکست میں تبدیل کریں گے، تو یہ غیر آئینی، غیر قانونی ایک نیا پھیلاؤ شروع کر رہے ہیں۔ ہماری ان سب سے درخواست ہے کہ جو نتیجے اخذ ہو چکے ہیں اس نتیجوں کو ایز اٹ از رہنے دے، جو اس سے اگریوڈ ہے وہ اپنے متعلقہ فورم جائے گا۔ ساتھ ہی ساتھ آج جو ریزرو سیٹ ریلیٹڈ پشاور ہائی کورٹ کا ڈیسیجن آ چکا ہے، اس پہ بھی خان صاحب سے مشاورت ہوئی ہے، اور اس کو انشاءاللہ تعالی ہم بہت جلد سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے۔ ہماری سپریم کورٹ سے درخواست ہوگی کہ اس پہ جلد لارجر بینچ بنا کے اسے جلد سے جلد فیصلہ کیا جائے، تاکہ جن کا حق ہے وہ ان کو ملے، کیونکہ ہم اس بات پہ قائم ہیں کہ قائین کے آرٹیکل 51 کے مطابق کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو اس کی جیتی ہوئی سیٹ سے زیادہ ریزرو سیٹیں نہیں مل سکتی۔ یہ جو پولیٹیکل پارٹی کو سیٹیں ملی ہیں ہماری 78 سیٹیں، یہ ان کی جیتے ہوئے سیٹ سے زیادہ ہے،
ان کو ایک قسم کی خیرات میں دی گئی ہیں. ہم سپریم کورٹ سے مطالبہ کرتے ہیں اور ہم التماس کرتے ہیں, ہم التجا کرتے ہیں کہ جلد سے جلد جب ہماری پٹیشن حل سے فیصلہ ہو اور ہماری سیٹیں ہمارے پاس واپس آ جائیں. تھینک یو جی, آپ سب کا شکریہ. میں ایڈ کرنا چاہوں, خان صاحب کے نوٹس میں جب ہم گئے تو دو چیزیں لائی گئی تھی. ایک تھوڑا آگے آپ آگے آئیے مطلب ایک خان صاحب کے نوٹس میں یہ بات آئی تھی کہ کے پی میں گزشتہ 2 سالوں میں جن حکام نے بالخصوص پولیس اور انتظامی افسران, ڈپٹی کمشنر اور کمشنر, جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں پہ قیامت صغریٰ برپا کیا ہوا تھا, ہمارے ورکر کو شہید کیا. بہت سارے چند ایسے ڈی پی او سامنے آئے جنہوں نے اغوا برائے تاوان کی مد میں کروڑوں روپے پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں اور ان کے والدین سے لوٹے, جس میں ایک ڈی پی او 4 خان صاحب کے نوٹس میں آیا تھا کہ ہری پور کی